एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आँखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? यकीनन ईमान और सेहत की हालत में होंगे। अल्लाह ताला हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ऐसा टॉपिक है कि हर कोई परेशान है और कहता है बेरोज़गारी है, बीमारी है, तंगी है, पूरा नहीं पड़ता। कोई दो दो जॉबें कर रहा है, कोई तीन तीन जॉबें कर रहा है, हस्बैंड भी जॉब कर रहा है, बीवी भी जॉब कर रही है, लेकिन इतनी मतलब तंगी है, इतनी तुर्शी है, हाथ इतना तंग है, फ़ुक़रा फाका है, बेरोज़गारी है, घर में इतने मसाइल हैं कि उनको समझ में नहीं आ रहा कि लोग क्या करें, इस मसले को क्या हल करें, कैसे हल करें। आज का जो वीडियो है उसके बारे में सिर्फ़ और सिर्फ 5 मिनट का वो अमल है जो आपने 5 मिनट की उस सूरत की तिलावत करनी है। वो सूरत क्या है इस वीडियो में आज जानेंगे। वीडियो को आखिर तक देखिएगा, लाइक और शेयर कीजिएगा, किसी पार्ट को स्किप नहीं कीजिएगा। ये नहीं कि आप 1 मिनट की वीडियो देखें और फिर कह दें कि अब ये तो पका रही हैं, आखिर तक ये बताएंगी, तो बेहतर है कि आखिर में वीडियो को स्किप करके आखिर का एंड देख लें। ऐसा नहीं कीजिए। हम आपके लिए रोज़ों की हालत में बैठ करके, क्योंकि ज़िलहज के रोज़े चल रहे हैं, हम आपके मसाइल के हल के लिए बैठे हैं, आपके काम कर रहे हैं। एक हाफिज़ा, कारिया, आलिमा, मुफ्तिया होकर हम ना सिर्फ मदारिस में काम कर रहे होते हैं बल्कि आउट साइड पे भी आप लोगों के मसाइल को देख रहे होते हैं, सुन रहे होते हैं, इसके ऊपर रिसर्च करते हैं, बड़ी मेहनत से वीडियो को शूट करते हैं रोज़े की हालत में, जबकि 17.5 घंटे का रोज़ा है, लेकिन रोज़ा रख के भी वीडियो शूट करना, मुताला करना, वीडियो को बनाना, वो आपके कंटेंट को देखना, आपकी बातों, आपके डिमांड्स और आपकी कमेंट्स को देखना और उसके बाद वीडियो को शूट करना, ये हमारी मेहनत है। इस पर हमारा एक लाइक और एक शेयर तो बनता ही है। तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आखिर तक देखिएगा। खुदारा इसको स्किप करके नहीं देखिएगा कि आप बस अपनी बात को हासिल कर लें और उसके बाद जो है वो आपने वीडियो को बंद कर देना है। ऐसा मत कीजिए। ये बातें जो आपको बताई जा रही हैं ये कुरान और सुन्नत से मंसूब हैं, हमारी अपनी तो कोई बात है नहीं, कोई ऐसी रॉकेट साइंस तो है नहीं, हम किसी लाल किताब से तो बता नहीं रहे हैं, हम तो अल्लाह की किताब से बता रहे हैं, कुरान से बता रहे हैं, हदीस से बता रहे हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तर्ज अमल बता रहे हैं, उनका तरीक़ा बता रहे हैं। ये जो लोग परेशान होते थे और जो लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते थे अपने फ़ुक़र व फाक़ा के लिए, अपनी तंगी के लिए, अपनी बीमारी के लिए, अपनी परेशानी के लिए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको मुख्तलिफ़ औक़ात में मुख्तलिफ़ सहाबा इकराम को और लोगों को बहुत सारे अमल बताए हैं। वो वक्तन फ़वक्तन हम आपको बताते रहेंगे। आज का जो अमल है वो बहुत ही मुख्तसर अमल है, सिर्फ़ और सिर्फ 5 मिनट, सिर्फ़ और सिर्फ आपकी लाइफ के 5 मिनट है। 1.5 पेज की ये सूरत है, 28वें पारे की ये सूरत है। आपने इस सूरत की तिलावत कर लेनी है और उसके बाद जो है वो आपने दुआ करनी है। ये ऐसी सूरत है कि इसके अंदर अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं व इन तक़रिदुल्लाह क़र्ज़न हसना फ़युज़ाइफ़ु लहू अज़आफ़न कसीरा, कि अगर कोई मुझे कर्ज़ देता है तो मैं इसके कर्ज़ को दुगना तिगना और चौगना करके वापस कर देता हूँ। अगर आपने इस सूरत की तिलावत कर ली, मेरे वो बहन भाई जो हाफिज़ कुरान है या जो आलिम और आलिमात हैं वो तो समझ चुके होंगे कि मैंने किस सूरत की ये आयत की तिलावत की है, तो उनको पता चल चुका होगा कि ये आयत कौन सी सूरत की है। अगर नहीं पता चला तो मैं आपको बताती चलूँ कि ये कौन सी सूरत है, आपने इस सूरत को किस तरीक़े से पढ़ना है, कितनी मर्तबा पढ़ना है। सिर्फ़ और सिर्फ इस सूरत को आप उनकी तिलावत कीजिए, आप देखिए इसके शानदार असरात होंगे। हमारे शेख फरमाते थे उनका मुजर्रब तरीन अमल था जो कि वो करते थे हमेशा और अपने तालिब इल्मों को और हम लोगों को ख़ास करके कहते थे कि आप लोगों ने इस सूरत को पकड़ के रखना है और इसकी तिलावत से कभी भी आपने गफलत नहीं बरतनी है। अगर आप तहज्जुद के अंदर ये तिलावत करते हैं तो ये ऐसे है जैसे कि आपने
جو ہے وہ ہیرے جواہرات صدقہ کیے ہوں۔ اگر آپ نے فجر کے بعد آپ نے اس کی تلاوت کی ہے تو ایسا ہے جیسے آپ نے سونا چاندی صدقہ کیا ہو، اور اگر آپ نے دن میں کسی اوقات میں اس کی تلاوت کی ہو تو یہ آپ کے لیے بہت زیادہ اجر اور برکت کا باعث ہوگی، آپ کی بیماریوں کو ختم کرے گی، آپ کی تنگی کو ترشی کو ختم کرے گی، آپ کے فقر و فاقہ کو ختم کرے گی۔ اس صورت کے بے شمار فائدے ہیں، بے شمار فائدے ہیں، ان گنت فائدے ہیں، جو کہ اس ایک چھوٹی سی ویڈیو میں جو 7 سے 8 منٹ کی ہوتی ہے اس میں بیان کرنے سے قاصر ہوں میں، کیونکہ یہ ایسے ہی ہے جیسے کہ کوزے کے اندر دریا کو بند کرنا، تو دریا کو کوزے کے اندر بند کرنا یہ اسی طریقے سے ہے جیسے کہ ایک بہت بڑا دریا ہے، اس کو ایک آپ کوزے میں بند کریں گے تو یہ ناممکن ہے۔ اسی طرح اس صورت کے جو ان گنت بے شمار جو فوائد ہیں اس کو میں اس 6 سے 7-8 منٹ کی ویڈیو میں بالکل ڈیفائن نہیں کر سکتی، تو وہ صورت کیا ہے اس کے بارے میں آپ کو بتاتی چلوں۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر لیجئے، آپ کی ایک لائکنگ اور شیئرنگ کے سے کسی کی زندگی بن جائے گی، کسی کے گھر سے بیماری ختم ہو جائے گی، کسی کے گھر میں روزگار بن جائے گا، کسی کی بے روزگاری ختم ہو جائے گی۔ تو اس کے بارے میں بتاتی چلوں کہ آپ نے اگر تہجد کے اندر اس سورت کی تلاوت کرنی ہے تو 1 ٹائم ہی کرنی ہے، اگر فجر کے بعد کرنی ہے تو بھی 1 ٹائم کرنی ہے، اور اگر فجر کے بعد کرنی ہے تو بھی 1 ٹائم کرنی ہے، اور اگر دن کے اندر کرنی ہے تو بھی 1 ٹائم کرنی ہے۔ وہ ہے 28ویں پارے کی سورت جس کا نام ہے سورہ تغابن۔ 28ویں پارے کی سورت ہے جس کا نام ہے سورہ تغابن۔ اگر آپ اس کی ایک مرتبہ ڈیلی بیسس پہ، جیسے آپ کھانا کھاتے ہیں، کپڑے چینج کرتے ہیں، واش روم جاتے ہیں، اپنی تمام بیسک اور بنیادی جو ضروریات ہوتی ہیں، جو بشری تقاضے ہوتے ہیں، جس طرح ان کو پورا کرتے ہیں، اسی طریقے سے اگر آپ نے اس سورت کی تلاوت روزانہ کرنی ہے، میں آپ کو گارنٹی دیتی ہوں کہ آپ کے گھر سے فقر و فاقہ، بیماری، آپ کی بے روزگاری، آپ کے گھر کی بے برکتی، پیسوں کی بے برکتی، گھر آپس کے لڑائی جھگڑے، آپس کی رنجشیں، آپس کی چپکلشیں، آپس کی نفرتیں سب ختم ہو جائیں گی۔ اس صورت کے بے شمار فوائد ہیں، بے شمار فوائد ہیں، اور آپ نے کیا کرنا ہے، صرف اس صورت کو جب آپ کا جو بھی کنوینینٹ ٹائم ہو آپ نے اس صورت کی ایک مرتبہ تلاوت کرنی ہے، لیکن اس کو فار ایور تلاوت کرنی ہے۔ اگر آپ فار ایور تلاوت کریں گے تو بے شمار آپ کی زندگی بن جائے گی، اور آپ کی تلاوت جو ہے وہ آپ کو ہمیشہ نہ صرف دنیا میں آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی بلکہ آخرت پہ بھی آپ کو اس کا بہت بہت اجر ملے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہی اس صورت کے اندر فرمایا ہے کہ وَإِن تُقْرِضُوا اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا فَيُضَاعِفُ لَهُ أَضْعَافًا كَثِيرًا، اگر کسی نے مجھے قرض دیا تو وہ بہترین قرض ہے اور میں اس کو دگنا چوگنا اور 10 گنا بڑھا کر دوں گا۔ تو اس صورت کو پڑھیے، ایک مرتبہ تلاوت کیجئے، اور جو آپ کی توفیق ہو، آپ کے پاس 1 روپے کی توفیق ہے، آپ کے پاس 2 روپے کی توفیق ہے، ایک دن میں روزانہ دے سکتے ہیں روزانہ دے دیجئے، 2 دن میں دے سکتے ہیں 2 دن میں، ہفتے میں دے سکتے ہیں ہفتے میں دے دیجئے، اس سورت کی زکوٰۃ ادا کر دیجئے، اور اس سورت کے پڑھنے کی تلاوت کی طرف سے آپ کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس سورت کی تلاوت کی یہ زکوٰۃ ہے، میں یہ دیتا ہوں آپ کو، آپ اس کی برکت سے میرا رزق کھول دیجئے، میری بیماری کو ختم کر دیجئے، میرے گھر میں رزق کی فراوانی اور کشادگی اور وسعت پیدا فرما دیجئے۔ 5 منٹ کا عمل ہے، 5 منٹ کا عمل ہے، اور جیسے ہی آپ اس عمل کو کرنا شروع کریں گے تو آخر میں آپ کی زبان پہ چڑھ چڑھ کے اتنا رواں ہو جائے گی کہ یہ صورت آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ڈرائیونگ کے دوران آفس کے اندر جو آپ کو 5 سے 7 منٹ 3 منٹ ملتے ہوں گے قیلولے کے لیے یا ویسے ہی ریلیکس ہونے کے لیے، تو آپ اس سورت کی تلاوت کر سکتے ہیں، لیکن وضو کے ساتھ اس سورت کی تلاوت کرنی ہے۔ کوئی یہ نہ کہے کہ بے وضو پڑھ سکتے ہیں، تو خدارہ بے وضو نہیں پڑھنا، یہ قرآن کی سورت ہے، اس کو وضو کے ساتھ تلاوت کرنا ہے، بغیر وضو کے تلاوت کرنا جائز نہیں ہے، یہ حرام ہے۔ اس کے بارے میں ہم آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتائیں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں ضرور یاد کریے گا، آپ کا کام ہو جائے تو کمنٹس کر کے ضرور بتا دیجیے گا۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔